गैस सेक्टर का गर्दिशी कर्ज 2800 अरब रुपए तक पहुंच गया है। गर्दिशी कर्ज पर काबू पाने के लिए नई हिकमत अमली तैयार कर ली गई है। वजीर आजम की जानिब से तश्कील करदा टास्क फोर्स हिकमत अमली पर अमल दरामद के लिए फाल कर दी गई है। गर्दिशी कर्ज के खात्मे के लिए आम सारिफिन पर बोझ नहीं डाला जाएगा। गैस सेक्टर की सरकारी कंपनीज का मुनाफा कर्ज के खात्मे के लिए इस्तेमाल किया जाएगा, ऐसा बताना है ज़राए का। जबकि हुकूमत ने गैस पर लेवी और कीमतें बढ़ाने की तजवीज़ मुस्तरद कर दी है। गैस सेक्टर का गर्दिशी कर्ज 2800 अरब रुपए तक पहुंच गया है। शाहिद अजमल से मजीद तफसीलात जान लेंगे। शाहिद, कर्ज बढ़ गया है गैस सेक्टर का? शाहिद, आप हमें सुन पा रहे हैं? गर्दिशी कर्ज में इजाफा हुआ है गैस सेक्टर के? जी बिल्कुल, गैस सेक्टर का गर्दिशी कर्ज 2800 अरब रुपए तक पहुंच गया है और गर्दिशी कर्ज पर काबू पाने के लिए नई हिकमत अमली तैयार की गई है। वजीर आजम की जानिब से तश्कील करदा टास्क फोर्स हिकमत अमली पर अमल दरामद के लिए फाल हो गई है और गर्दिशी कर्ज के खात्मे के लिए आम सार्फिन पर बोझ नहीं डाला जाएगा। गैस सेक्टर की सरकारी कंपनियों का मुनाफा गर्दिशी कर्ज के खात्मे के लिए इस्तेमाल किया जाएगा और हुकूमत ने गैस पर लेवी और कीमतें बढ़ाने की तजवीज़ मुस्तरद की है और माजी में इस तरह की स्कीम पर IMF ने एतराज किया था। अब उस स्कीम की जो खामियां हैं उनको दूर कर दिया गया है। जी, स्कीम की खामियों को दूर कर दिया गया है, गर्दिशी कर्ज में इजाफा हुआ है। शाहिद, ये भी बताएगा कि टैक्स चोरी रोकने का जो मिशन है, तंबाकू सेक्टर की मुकम्मल मॉनिटरिंग और ट्रैकिंग का फैसला सामने आ गया है। बिल्कुल, टैक्स चोरी रोकने के हवाले से तंबाकू सेक्टर की मुकम्मल मॉनिटरिंग और ट्रैकिंग का फैसला किया गया है। तंबाकू सेक्टर में 300 अरब रुपए की टैक्स चोरी रोकने के लिए मॉनिटरिंग की जाएगी। तंबाकू के पत्तों की GLT यूनिट्स पर FBR टैक्स अफसरान तैनात होंगे और GLT यूनिट्स पर ट्रैकिंग से गैर कानूनी तंबाकू की फराहमी रोकी जाएगी। तंबाकू से भरी ट्रकों पर ट्रैकिंग सिस्टम लाजिम करार दिया गया है। नोटिफिकेशन के मुताबिक GLT यूनिट्स को ट्रक निकलने से पहले FBR को आगाह करना होगा। जी, FBR को आगाह करना होगा। शाहिद अजमल, आप हमें तफसीलात से आगाह करे थे, आपका शुक्रिया। पब्लिक अकाउंट्स कमेटी की ज़ेली कमेटी का कन्वीनियर सैयद नवीद कमर की ज़ेरे सदारत इजलास जारी है। वजारत ख़जाना से मुतालिक ऑडिट एतराज़ात का जायज़ा लिया गया। मुसाबकती कमीशन की जानिब से 68 अरब रुपए के जुर्मानों की रिकवरी ना करने से मुतालिक ऑडिट एतराज़। कमेटी ने मुसाबकती कमीशन की कारकर्दगी पर अदम इत्मीनान का इजहार कर दिया। नवीद कमर ने कहा कि जो काम आपको करना चाहिए वो कुछ सूबाई हुकूमत करती है, कुछ विफाकी हुकूमत करती है। परफॉर्मेंस की बुनियाद पर हम मुतमईन नहीं हैं। चेयरमैन मुसाबकती कमीशन ने कहा कि 68 अरब से कम होकर यह रकम 19 अरब पर आ गई है। 2 सालों में 225 केसेस का फैसला किया, 80% तक रिकवरी चली है। नवीद कमर ने कहा कि यूफोन ने टेलीनॉर को खरीदा, मसला आपके पास फंस गया है, किसी गरीब को पकड़ लिया तो ये आपकी परफॉर्मेंस नहीं है। अगर कानून में कमजोरियां हैं तो हमें बताएं। रिकवरीज और केसेस के डिस्पोजल के सिस्टम में क्या बेहतरी लाई है? कमेटी ने आइंदा ब्रीफिंग तलब कर ली है। 2013-14 की एक फाइनल ग्रांट से 3 अरब 82 करोड़ लैप्स होने से मुतालिक मामला। सैयद नवीद कमर ने कहा है कि लोगों को जिम्मेदार ठहराना चाहिए। लैप्स हुआ और गलती HEC के दरवाजे पर आ रही है। कमेटी ने HEC हुकाम के जवाब पर अदम इत्मीनान का इजहार किया। नवीद कमर ने कहा कि अरबों रुपए ब्लॉक कर दिए गए हैं और सरेंडर नहीं करते, लोगों को इसका जिम्मेदार ठहराना चाहिए। NFC पेमेंट से ऑडिटर जनरल की सर्टिफिकेशन के बगैर कलेक्शन चार्जेस की कटौती से मुतालिक ऑडिट एतराज। नवीद कमर ने कहा कि रिकंसिलिएशन की जाए और इसके बाद कटौती की जाए। कमेटी ने हिदायत के साथ मामला निपटा दिया। DG ISPR का किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवर्सिटी का दौरा। इंतजामिया और तलबा ने तर्जमान पाक फौज का पुरतपाक इस्तकबाल किया। लेफ्टिनेंट जनरल अहमद शरीफ चौधरी ने ऑपरेशन बुनियान मरसूस में पाक अफवाज की हिकमत अमली और कामयाबी पर रोशनी डालते हुए कहा कि मार्का हक में फतह मुबीन में आवाम की फतह और हिमायत बिलखुसूस नौजवानों का किरदार अहम रहा। कश्मीर पाकिस्तान की शहरक था, है और रहेगा। बलोच आवाम पाकिस्तान से तारीख, मजहब, सकाफत और रिवायात के रिश्तों में जुड़ी है। मुट्ठी भर दहशतगर्द बलूचिस्तान और पाकिस्तान की मजमूई तरक्की और खुशहाली का रास्ता नहीं रोक सकते। तलबा और तालिबात ने ऑपरेशन बुनियान मरसूस की तारीखी फतह पर अफवाज पाकिस्तान को खराज तहसीन पेश किया। तलबा की जानिब से खराज तहसीन पेश किया गया। DG ISPR का किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवर्सिटी का दौरा। रूस में मुसाफिर तैयारा गिरकर तबाह। मुसाफिर तैयारे में 49 अफराद सवार थे। खबर एजेंसी के मुताबिक तैयारे में सवार तमाम अफराद हलाक हो गए। तैयारा मौसम की खराबी के बायस लैंडिंग के दौरान हद निगाह कम हो जाने के बायस गिरकर तबाह हुआ। रूसी हुकाम ने तस्दीक कर दी है। तैयारा मौसम की खराबी के बायस लैंडिंग के दौरान गिरकर तबाह हुआ, ऐसा बताना है रूसी ज़राए का। रूस में मुसाफिर तैयारा गिरकर तबाह हो गया।
मुसाफिर तैयारे में 49 अफराद सवार थे। खबर एजेंसी के मुताबिक तैयारे में सवार तमाम अफराद हलाक हो गए हैं। तैयारा मौसम की खराबी के बायस लैंडिंग के दौरान हद निगाह कम हो जाने के बायस गिरकर तबाह हुआ है, ऐसा बताना है रूसी हुक्काम का, जिनकी जानिब से तस्दीक कर दी गई है। 49 मुसाफिर तैयारे में हलाक हो गए हैं। रूस में मुसाफिर तैयारा गिरकर तबाह हो गया है। आपको अफसोसनाक खबर दे रहे हैं, मुसाफिर तैयारे में सवार तमाम 49 मुसाफिर हलाक हो गए। खबर एजेंसी की जानिब से बताया गया है, जबकि तैयारा मौसम की खराबी के बायस लैंडिंग के दौरान गिरकर तबाह हो गया। रूस से यह खबर है जहां पर 49 मुसाफिर हलाक हो गए हैं। इस्लामाबाद के डीएचए फेज 5 में बरसाती नाले में गाड़ी समेत बाप और बेटी के बह जाने का वाकया। रेस्क्यू 1122 रावलपिंडी को गाड़ी का दरवाजा और बोनट मिल गया। तर्जुमान के मुताबिक दरवाजा और बोनट दरिया समा पुल के नीचे से मिला है। रेस्क्यू 1122 रावलपिंडी की टीमें तीसरे दिन भी सर्च ऑपरेशन जारी रखे हुए हैं। आपको बताएं, डीएचए फेज 5 में गाड़ी समेत बाप और बेटी के बह जाने का ये वाकया है। रेस्क्यू 1122 रावलपिंडी को गाड़ी का दरवाजा और बोनट मिल गया है। दरवाजा और बोनट दरिया समा पुल के नीचे से मिला है, ऐसा बताना है रेस्क्यू 1122 जराए का। रेस्क्यू रावलपिंडी की टीमें तीसरे दिन भी सर्च ऑपरेशन में मसरूफ हैं। डीएचए फेज 5 इस्लामाबाद के बरसाती नाले में डूबने वाले वालिद और बेटी की तलाश का सिलसिला तीसरे रोज भी जारी। रेस्क्यू समेत दीगर इमदादी टीमों को सिर्फ गाड़ी का सामान ही अब तक मिल सका है, जिसमें गाड़ी का बम्पर, दरवाजा और बोनट शामिल है, जबकि वालिद और बेटी इमदादी टीमों के तवील तरीन सर्च ऑपरेशन के बावजूद ताहाल ना मिल सकें। सवा पुल पर इस वक्त ऑपरेशन किया गया। सूरत हाल जो है वो इस वक्त क्या है जान लेंगे हमारे नुमाइंदा अदील अशरफ से। अदील बताएगा ऑपरेशन जारी है और सूरत हाल क्या है। जी बिल्कुल, 3 रोज़ हो चुके हैं। इंतहाई अफसोसनाक वाक़या निजी हाउसिंग सोसाइटी में पेश आया था, जहां पर वालिद और बेटी जो है बरसाती नाले में बह गए थे और उनकी तलाश का जो सिलसिला है आज तीसरे रोज़ में दाखिल हो चुका है। 2 रोज़ पहले ही गाड़ी का बम्पर मिला और आज अलल सुबह रेस्क्यू टीमों को सवां जो पुल का मकाम है यहाँ पर अगर बात की जाए तो रेस्क्यू ऑपरेशन दोबारा से किया गया था, जबकि कल उनको यहाँ से कुछ भी नहीं मिल सका। और आज क्योंकि पानी की सतह काफ़ी हद तक कम हुई थी, कल यही जगह जो है काफ़ी ज़्यादा यहाँ पर पानी देखा जा रहा था। और इस वक्त अगर बात की जाए, कुछ ही देर पहले यहाँ से गाड़ी का बोनट और दरवाज़ा मिल सका है और 2 रोज़ पहले सिर्फ गाड़ी का बम्पर मिल सका है। लेकिन अभी तक वालिद और जो बेटी है वो नहीं मिल सके। निजी हाउसिंग सोसाइटी के बरसाती नाले की मुख्तलिफ जगहों पर ये ऑपरेशन किया जा रहा था, जिसको रोक कर दरियाए सवां जो है इसका इंतखाब किया गया था रेस्क्यू टीमों की जानिब से। पानी कल यहाँ पर बहुत ज़्यादा देखा जा रहा था, लेकिन आज पानी की जो सतह है काफ़ी हद तक कम देखने को मिल रही है। और इस वक्त जो ऑपरेशन है उसको निजी हाउसिंग सोसाइटी में भी शुरू कर दिया गया है। वहाँ पर सर्च ऑपरेशन के लिए मुख्तलिफ इमदादी जो टीमें हैं वो काम कर रही हैं, ड्रोन के ज़रिए, कश्ती के ज़रिए, और उसके साथ हम देख रहे हैं हेली भी इस्तेमाल किया जा रहा है। लेकिन उसके बावजूद आज इस अफसोसनाक साने में जो वालिद और बेटी गुम हो गए थे बरसाती नाले में बह जाने से, वो अभी तक ताहाल मिल नहीं सके। जी, अस्तौर के बोलन गांव में नाले में आने वाले अचानक सैलाबी रेले के बायस खातून जान की बाजी हार गई। एसपी अस्तौर वजीर नेक आलम के मुताबिक सैलाबी पानी ने न सिर्फ ज़रई ज़मीनों को नुकसान पहुंचाया, बल्कि इलाका मकीनों की वाटर चैनल और वाटर सप्लाई लाइन्स भी शदीद मुतासिर हुई हैं। मजीद जान लेते हैं वजाहतुल्लाह अस्तौर से। जी वजाहत बताइएगा। इस वक्त मैं मौजूद हूँ बुलंद नाले के मकाम पर, यहाँ पे मैं खड़ा हूँ। यहाँ पे कल जो बहुत बड़ा सैलाबी रेला है उसकी रद में आती एक मकामी खातून जो है वो जाबाज हुई थी। ऐसी 1112 और जिली इंतजामिया की तरफ से उनकी डेड बॉडी को रेस्क्यू किया गया और मकामी जो गाँव है बुलंद में उनकी तदफीन की गई। यहाँ पे आपको मैं बताता चलूँ, सैलाबी जो रेला है उसकी जद में आके यहाँ के मकामी लोगों की जो ज़मीनें थी वो भी उसकी जद में आ गई। और यहाँ पे जो लोगों के बागात से फसलें वगैरह और जो दरख्त वगैरह यहाँ पे उन लोगों ने लगाए थे वो सैलाब की जद में आके जो है तबाह हो चुके थे। जी, खानका डोगरा में वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी है। बारिश का पानी नशेबी इलाकों में जमा होने से शहरियों को आने जाने में शदीद मुश्किलात का सामना है। मजीद जानने के मुदस्सिर अली भट्टी से। जी मुदस्सिर। जी बिल्कुल, मुल्क भर के दीगर शहरों की तरह खानका डोगरा में भी वक्फे से बारिश का सिलसिला जारी है। काले काले बादलों ने पूरे शहर को अपने लपेट में लिया और बारिश वक्फे से जारी है। बारिश होने से मौसम काफ़ी खुशगवार हो गया और गर्मी से मुरझाए हुए जो शहरियों के चेहरे थे वो भी खिले उठे हैं और शहरी मौसम को खूब इंजॉय कर रहे हैं। खासतौर पर बच्चे हैं वो बारिश में नहा रहे हैं, वो मौसम को इंजॉय कर रहे हैं। अगर बात की जाए शहर के नशेबी इलाकों की, तो शहर के नशेबी इलाकों में बारिश का पानी जमा होने से शहरियों को आने जाने में शदीद मुश्किलात का सामना है। इसके साथ साथ लाहौर सगोदर रोड की बात की जाए तो बारिश का पानी वहाँ भी खड़े होने की वजह से जो ट्रैफिक की रवानगी में शदीद मुतासर हो रही है और शहरियों को और मुसाफिरों को आने जाने में शदीद मुश्किलात का सामना करना पड़ रहा है। जी,
لاہور کے مختلف مقامات پر تیز بارش اور بعض علاقوں میں بوندا باندی ہوئی ہے، جس کے باعث درجہ حرارت میں کمی واقع ہو گئی ہے۔ محکمہ موسمیات کے مطابق آئندہ 24 گھنٹوں میں شہر میں موسلادھار بارش کا امکان ہے۔ مزید تفصیلات کیا ہیں جانیں گے شیخ رشید سے۔ جی شیخ رشید، لاہور میں بادل برسنے کو تیار ہیں؟ جی بالکل، آج شہر کے مختلف مقامات پر صبح سویرے موسلادھار اور تیز بارش ہوئی ہے اور بعض علاقوں میں بوندا باندی ہوئی ہے، جس کے باعث موسم خوشگوار ہے۔ دھوپ کے باوجود، کڑکتی ہوئی دھوپ کے باوجود موسم خوشگوار ہے، ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے اور ٹھنڈی ہوا کی وجہ سے جو لاہور کا ٹمپریچر ہے، درجہ حرارت ہے، اس میں خاطرخواہ کمی ہے، چونکہ مونسون کا چوتھا سپیل شروع ہو چکا ہے اور یہ سلسلہ جو ہے یہ 25 جولائی تک جاری رہنے کا امکان ہے اور 25 جولائی تک اسی طرح شہر میں اور شہر کے مضافات میں وقفے سے بارش کا سلسلہ جاری رہے گا۔ کہیں موسلادھار بارش ہوگی، کہیں دھوپ ہوگی اور کہیں بوندا باندی ہوگی۔ جیسے میں نے عرض کیا کہ دھوپ کے باوجود ٹھنڈی ہوا چل رہی ہے اور ٹھنڈی ہوا کے باعث لوگوں کو سکون ملا ہے، چین ملا ہے، گرمی اور حبس سے نجات ملی ہے اور درجہ حرارت میں خاطرخواہ کمی واقع ہوئی ہے اور یہ سلسلہ جو ہے وقفے سے یہ جاری رہنے کا امکان ہے۔ جی، شہر قائد میں سرمئی بادلوں کے ڈیرے رات گئے اور صبح سویرے شہر کے مختلف علاقوں میں بوندا باندی، موسم خوشگوار ہو گیا۔ محکمہ موسمیات نے آج ہلکی بارش کی پیش گوئی کی ہے۔ موسم کی تازہ ترین صورتحال کیا ہے، بتا رہی نمائندہ ABN نیوز عابدہ خان۔ جی عابدہ خان۔ بالکل، شہر قائد کا موسم خوشگوار ہے، مطلب ابر آلود ہے اور اس وقت گہرے سرمئی بادلوں کے بسیرے کراچی میں چھائے ہوئے ہیں اور رات گئے شہر کے مختلف علاقوں میں، صبح سویرے بھی شہر کے جو مختلف علاقے ہیں وہاں پر کہیں پر ہلکی بارش تو کہیں پر بوندا باندی ہوئی ہے اور آج بھی محکمہ موسمیات کے مطابق دن کے اوقات میں بھی شہر کے مختلف علاقوں میں بوندا باندی ہے اور ہلکی بارش کا جو امکان ہے ظاہر کیا گیا ہے۔ موسم خاصا خوشگوار ہو چکا ہے اور اگر اس وقت ہم موجودہ درجہ حرارت کی بات کرتے ہیں تو موجودہ درجہ حرارت جو ہے اس وقت 31 ڈگری سینٹی گریڈ اور جو محسوس کیا جا رہا ہے درجہ حرارت وہ 34 ڈگری سینٹی گریڈ تک محسوس کیا جا رہا ہے اور ہوا میں نمی کے تناسب کی اگر بات کی جائے تو ہوا میں نمی کا تناسب جو ہے وہ 70% ریکارڈ ہوا ہے اور ہوائیں اس وقت جنوب مغربی سمت سے 18 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے ہوائیں چل رہی ہیں۔ محکمہ موسمیات کا یہی بتانا ہے کہ اگلے 24 گھنٹوں تک جو ہے موسم خوشگوار رہے گا، ہلکی بارش اور بوندا باندی بھی ہو سکتی ہے اور اس کے علاوہ جو ہوائیں ہیں اس کی رفتار میں تیزی بھی کا بھی امکان ظاہر کیا گیا کیونکہ سمندری ہوائیں اس وقت مکمل طور پر بحال ہیں، جس کی وجہ سے گرمی کی شدت میں خاصی کمی جو ہے وہ دیکھی گئی ہے اور محکمہ موسمیات کا یہی بتانا ہے کہ اگلے 24 گھنٹوں تک سمندری ہوائیں بھی بحال رہیں گی اور ٹمپریچر جو ہے اس میں بھی مزید کمی واقع ہوگی۔ جی ناظرین، آپ کو بتائیں کہ بہہ جانے والی گاڑی میں کرنل اور ان کی بیٹی سوار تھے۔ کرنل صاحب کی لاش مل گئی ہے۔ آپ کو اپڈیٹ کریں تازہ ترین صورتحال سے کہ کرنل کی لاش ملی ہے۔ DHA اسلام آباد میں کار سمیت بہہ جانے والے باپ بیٹی کا سرچ آپریشن جاری ہے۔ ریسکیورز کی جانب سے اطلاع دی گئی ہے کہ کرنل کی لاش مل گئی ہے۔ کرنل اور ان کی بیٹی گاڑی میں سوار تھے، گاڑی ریلے میں بہہ گئی تھی اور ریسکیو نے ڈوبنے والے باپ کی لاش کو تلاش کر لیا ہے۔ شہری کو سواں کے قریب سے لاش ملی ہے اور آپ کو اس حوالے سے اپڈیٹ کریں کہ DHA فیز 5 اسلام آباد میں ڈوبنے والے کرنل کی لاش مل گئی ہے۔ DHA اسلام آباد میں کار سمیت بہہ جانے والے باپ بیٹی کا سرچ آپریشن جاری ہے۔ ریسکیو نے ڈوبنے والے باپ کی لاش کو تلاش کر لیا ہے، جبکہ شہری کو سواں کے قریب سے یہ لاش ملی، جس پر شہری نے ریسکیورز کو آگاہ کیا اور ریسکیو نے لاش کو ریکور کر لیا ہے۔ آپ کو بتائیں کہ DHA فیز 5 میں کار بہہ گئی تھی سیلابی ریلے میں، جس میں کرنل اور ان کی بیٹی سوار تھے اور کرنل کی لاش کو تلاش کر لیا گیا ہے، جبکہ بیٹی کی تلاش کے لیے آج تیسرے روز بھی آپریشن جاری ہے۔ انوار عباسی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ انوار، لاش مل گئی ہے کرنل کی، جبکہ اس وقت تیسرے روز بھی آپریشن جاری ہے بیٹی کی لاش کی تلاش کے لیے۔ آج بالکل جو گزشتہ دو دن کا جو DHA 5 سے کرنل قاضی اور ان کی بیٹی کی جو نعش تھی، بالآخر ریسکیو اہلکاروں کو وہاں سے مل گئی ہے راولپنڈی کہ یہ علاقے سے یہ ڈیڈ باڈی ملی ہے اور دریائے سواں سے یہ ڈیڈ باڈی ملی ہے۔ یہ 2 دن کی مسلسل محنت کے بعد یہ آپریشن رات کو بھی جاری رہا اور اس کے بعد آج صبح گاڑی کا بونٹ اور اس کی ایک پہلے دروازہ ملا تھا، اسی بنیاد پر جو مزید جو آگے سرچنگ کی گئی اور اب چونکہ ڈیڈ باڈی جو کرنل قاضی کی جو ڈیڈ باڈی تھی وہ مل گئی ہے اور یہ 2 دن مسلسل یہ سرچ آپریشن جاری رہا اور یہ گزشتہ رات کو یہ آپریشن روکا گیا تھا، آج صبح پھر دوبارہ شروع ہوا اور پہلے صبح گاڑی کا دروازہ اور اس کا بونٹ برآمد ہوا اور اب جو 2 دن قبل جو باپ بیٹی جو پانی سے تیز بہاؤ کی نظر ہوئے ان کی ڈیڈ باڈی بھی مل گئی ہے۔ جی
ڈیڈ باڈی مل گئی ہے۔ کرنل قاضی کی لاش کو دریائے سواں سے تلاش کر لیا گیا ہے۔ آج صبح گاڑی کا بونٹ اور دیگر اس کے پارٹس ملے تھے، لیکن اب کرنل کی لاش مل گئی ہے۔ انوار عباسی، آپ ہمیں اس حوالے سے اپڈیٹ کر رہے تھے، آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا۔ ناظرین، آپ کو اپڈیٹ کرتے چلیں، تحریک انصاف کے رہنما بشارت راجہ کو گرفتار کر لیا گیا ہے، راولپنڈی کے تھانہ نیو ٹاؤن منتقل کر دیا گیا ہے۔ بشارت راجہ راولپنڈی الیکشن ٹریبیونل میں NA-55 کے کیس کی تاریخ پر آئے تھے۔ بشارت راجہ کا کہنا تھا کہ تمام مقدمات میں ضمانت کنفرم ہے، اوچھے ہتھ کنڈوں سے گھبرانے والے نہیں ہیں۔ انوار عباسی ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ جی انوار، بتائے گا گرفتاری عمل میں لائی گئی ہے اور ان کا بیان بھی سامنے آ گیا ہے۔ جی بالکل، پاکستان تحریک انصاف کے رہنماؤں کے خلاف جو گیا ہے وہ مزید تنگ کر دیا گیا ہے، اور آج رہنما پاکستان تحریک انصاف اور سابق صوبائی وزیر قانون راجہ محمد بشارت کو بھی گرفتار کر لیا گیا اور انہیں تھانہ نیو ٹاؤن منتقل کر دیا گیا ہے۔ راجہ بشارت راولپنڈی الیکشن ٹریبیونل میں NA-55 کے کیس کی تاریخ پر آئے تھے۔ اس کے بعد جو پولیس تھی ٹریبیونل کے باہر پہنچی، اور اس پر جب راجہ بشارت ٹریبیونل سے باہر آئے تو انہیں گرفتار کرنے کی کوشش کی گئی، تو راجہ بشارت نے تمام تر کاغذات اور ضمانتوں کے جو کاغذات تھے وہ بھی دکھائے، لیکن اس کے باوجود پولیس لے جانے پر بضد تھی، اور اس کے بعد انہیں تھانہ نیو ٹاؤن منتقل کر دیا گیا۔ اس پر راجہ بشارت نے کہا ہے کہ تمام گدباغ میں ضمانت کنفرم ہے، ان اوچھے کنڈوں سے وہ گھبرانے والے نہیں ہیں، اور وہ گاڑی میں سوار ہوئے اور تھانہ نیو ٹاؤن منتقل کر دیا گیا ہے۔ آج وہ NA-55 کے الیکشن ٹریبیونل میں وہاں پر پیشی پر آئے تھے، ان کے ہمراہ ان کے جو وکیل تھے جو عبدالرزاق ایڈوکیٹ وہ بھی موجود تھے، لیکن پولیس نے انہیں گرفتار کر کے تھانہ نیو ٹاؤن منتقل کر دیا ہے۔ جی تھانہ نیو ٹاؤن منتقل کیا گیا ہے اور ان کی جانب سے کہا گیا کہ اوچھے ہتھ کنڈوں سے گھبرانے والے نہیں۔ انوار عباسی، آپ ہمیں اپڈیٹ کرے تھے، آپ کا بہت شکریہ۔ سپریم کورٹ نے خواتین کے بانجھ پن پر مہریہ نان نفقہ سے انکار غیر قانونی قرار دے دیا ہے۔ چیف جسٹس یحییٰ آفریدی نے تحریری فیصلہ جاری کر دیا۔ سپریم کورٹ نے نان و نفقہ کے خلاف درخواست مسترد کر دی ہے۔ سپریم کورٹ نے شوہر کے رویے پر برہمی کا اظہار کیا ہے۔ سپریم کورٹ نے درخواست گزار صالح محمد پر 5 لاکھ روپے جرمانہ عائد کر دیا ہے۔ خواتین پر ذاتی حملے عدالت میں برداشت نہیں ہوں گے۔ شوہر نے بیوی کو والدین کے گھر چھوڑ کر دوسری شادی کر لی، عدالت کی جانب سے بتایا گیا ہے۔ عدالت کی جانب سے کہا گیا کہ عورت کی عزت نفس ہر حال میں محفوظ ہونی چاہیے۔ بانجھ پن حق مہر یا نان و نفقہ روکنے کی وجہ نہیں ہے۔ سپریم کورٹ کی جانب سے یہ بھی کہا گیا کہ خواتین پر ذاتی حملے عدالت میں برداشت نہیں ہوں گے۔ شوہر نے بیوی کے حوالے سے کہا ہے کہ خواتین کے حقوق کا تحفظ عدلیہ کی ذمہ داری ہے، عدالت نے ایسا بھی کہا۔ آل پاکستان نیوز پیپرز سوسائٹی کے وفد نے سندھ کے سینئر وزیر شرجیل انعام میمن سے ملاقات کی۔ وفد نے APNS کے صدر سینیٹر سرمد علی اور سیکریٹری جنرل محمد اطہر قاضی شریک تھے۔ APNS کے عہدیداران نے سینئر وزیر شرجیل انعام میمن کو اخباری صنعت کو درپیش مسائل سے آگاہ کیا۔ وفد نے پرنٹ میڈیا کے حجم میں اضافے، علاقائی اور لسانی پریس کی اہمیت پر زور دیا۔ اس موقع پر بات کرتے ہوئے سندھ کے سینئر وزیر شرجیل انعام میمن کا کہنا تھا کہ سندھ حکومت آزادی صحافت اور اخبارات کے کردار کی معترف ہے۔ پرنٹ میڈیا معاشرے میں شعور اجاگر کرنے اور جعلی خبروں کے خلاف عوام کو درست معلومات فراہم کرنے میں کلیدی کردار اور حیثیت رکھتا ہے۔ حکومت سندھ اخباری صنعت کے تمام جائز مسائل کو ترجیحی بنیادوں پر حل کرے گی۔